पेशावर के अंदर एक शख्स को कत्ल कर दिया गया गोलियां मार के, जिसका ताल्लुक बताया जा रहा है कि जमात अहमदिया कादियानिया से है। हमारे साथ सीनियर तज्जियाकार अहमद करीम शेख साहब मौजूद हैं। शेख साहब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। बताइएगा ये वाकया जो हुआ है पेशावर के अंदर, ये बुजुर्ग शख्स जिनको कत्ल किया गया, एक मरतबा फिर से ये प्रोपेगेंडा शुरू हो गया कि सारी बात को रियासत पाकिस्तान के ऊपर ला के ब्लेम किया जा रहा है। क्या कहना है इसके ऊपर आपका? अस्सलाम वालेकुम। ये शख्स जिसके कत्ल की आप बात कर रहे हैं, सूबा पख्तूनख्वा के इलाके पेशावर के नज़दीक एक जगह है शेख मोहम्मदी। वहाँ पे इन साहब की उम्र जो है वो 80-82 साल की बताई जाती है और बाज़ उसे 75 साल का भी कह रहे हैं। ये अपनी बेटी से मिलने गए हैं तो वहाँ पे नामालूम अफराद ने कहते हैं कि इनको गोलियां मार के हलाक कर दिया। ये बस स्टैंड पे बस का इंतज़ार कर रहे। अब जमात अहमदिया ने, ये जो अहमदिया कल्ट है, ये अपनी उसी रवायत के अंदर बग़ैर सोचे समझे, बग़ैर किसी चीज़ के पाकिस्तान की हुकूमत को, पाकिस्तान मुल्क को बदनाम करने के लिए बिल्कुल ये जो आप दिखा रहे हैं, ये कि वो अपना सिलसिला शुरू कर दिया। मैं यहाँ पे सबसे पहले तो ये अर्ज़ करता चलूँ, फारूक के कत्ल चाहे किसी हिंदू का हो, सिख का हो, पाकिस्तानी का हो, मुसलमान का, अहमदी का हो, यहूदी का हो, मतलब हम इसकी मजम्मत करते हैं कि कत्ल किसी हाल में भी कोई शख्स किसी दूसरे की जान लेना जो है ये ठीक नहीं है, ये जायज़ नहीं है, ये कानूनन गलत चीज़ है, ये जुर्म है। लेकिन इसी तरह इल्ज़ाम धरना भी, मतलब ये कोई बात नहीं बनती। इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर कादियानी हजरात चूँकि पाकिस्तान के आइन को तस्लीम नहीं करते, आइन की खिलाफ वर्जी करते हैं, तो लोगों के अंदर जो जज्बात हैं, लोगों के अंदर इनके बारे में जो ख्यालात पाए जाते हैं, वो ऑब्वियसली इतना नरम गोशा नहीं रखते, ये भी नहीं रखते। अब वो किसी अपनी ज़ाती बिना के ऊपर, अपना किसी जायदाद के झगड़े पे, किसी कारोबारी रंजिश की बुनियाद पे अगर ये लोग कत्ल होते हैं तो फौरी तौर पे उठा देना कि जी अहमदी को कत्ल किया गया क्योंकि वो अहमदी था, उसका अकीदा ये था। आज तक ये साबित नहीं हो सका। अभी तक इतना कुछ हुआ है, ये हर बात को लेके, हर कत्ल को लेके ऐसे चलते हैं। या तो ये शवाहद दें, ये साबित करें कि देखें जी इसने इस वजह से किया। मिसाल के तौर पे मैं दे देता हूँ कि अदालत के अंदर एक कत्ल होता है, वही नसीम ताहर का। बिल्कुल हम मानते हैं कि उस शख्स ने जो किया बिल्कुल गलत किया, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। लेकिन हर एक को लेके इस तरह चल पड़ना, ये ज्यादती की बात है। इस कल्ट को सोचना चाहिए कि पाकिस्तान रियासत जो है इसको बदनाम करना ये कोई मुनासिब नहीं है। इसके कानून का एहतराम आप नहीं करते, इसके आइन का एहतराम आप नहीं करते, और हर बात का इल्ज़ाम जो है वो इस शक्ल में देते हैं कि जी अहमदी अकीदे की बुनियाद पर कत्ल हुआ, जो कि मेरे ख्याल से ये चीज़ उस वक्त तक नहीं कहनी चाहिए जब तक के बाद साबित न हो जाए। हमारे एनालिस्ट आमिर हक साहब भी मौजूद हैं, उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। आमिर साहब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी फारूक भाई, बहुत अच्छा आपने सवाल किया। इस हवाले से अफसोसनाक खबर है। यकीनन एक इंसान का जो खून है वो उसी तरीके से कीमती है जिस तरीके से किसी भी फेथ का हो सकता है। मगर यहाँ पर जो इस खबर से और इस खबर के बाद जो इम्पैक्ट है और जो इससे फिर नताइज अखज़ किए जा रहे हैं, मेरे ख्याल से उनको दो नुक्तों में समझना बहुत ज़रूरी है। इसके बेनिफिशरी कौन है? देखें, इसको बड़ा न्यूट्रल रखेंगे और किसी पर क्रिटिसाइज करने की बजाय जो हकायक हैं उन पर हम नज़र रखेंगे। जो जमात अहमदिया के स्पोक्स पर्सन हैं पाकिस्तान के अंदर, सलीमुद्दीन साहब, वो कह रहे हैं कि अभी बज़ाहिर कोई हमें शवाहिद और हकायक नहीं मिले कि हम ये कह सकें कोई दुश्मनी थी, कोई ज़ाती, सिवाय इसके कि वो अहमदी था। मैं एक सवाल सिंपल करना चाहता हूँ कि कोई भी इंसान जिसका कत्ल होता है वो किसी ना किसी फेथ, किसी ना किसी बरादरी, किसी ना किसी अंजुमन, किसी ना किसी इलाके से ताल्लुक़ रखता है। उसकी कोई ना कोई ज़ुबान, कोई ना कोई कबीला होता है। तो मुझे नहीं लगता कि दुनिया में कोई भी मर्डर हो उसको आप 2 या 3 जस्टिफिकेशन या एक्सक्यूजेस पेश कर सकते हैं। क्यों जमात अहमदिया जो है या इनके स्पोक्स पर्सन जो है वो इस तरीके से जो बैरूनी ताकतें हैं उनके एजेंडे को सपोर्ट कर रहे हैं? आप जहाँ तक आपने कहा कि सोशल मीडिया, याद रखें जो पाकिस्तान के अहमदी हैं वो खुलकर बात नहीं करते क्योंकि वो उसको उस पैराए में देखते हैं। मगर जो बाहर हैं सोशल मीडिया के ऊपर काम कर रहे हैं वो बेसिकली 2 नुकाती एजेंडे पर इस पर काम कर रहे हैं जो मैं बयान करना चाहता हूँ। एक तो ये है
کہ جس طریقے سے انہوں نے یو کے اندر سفوکیشن آف دا فیتھفل نامی ایک رپورٹ تیار کی جو کہ جھوٹ کا پلندہ ہے اور ایگزیجریشن اس میں کی گئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ پاکستان چونکہ اس وقت FATF کی جنگ لڑ رہا ہے، جولائی سے پوسٹ پون ہو کر یہ کووڈ کی وجہ سے یہ آ گئی، ریسنٹلی ابھی رپورٹ، اب ہمیں ٹائم ملا ہے فیبرری 2021 کا۔ ہمارے پاس 6 پوائنٹس باقی ہیں جن کا تعلق ٹیررزم سے ہے، ایکسٹریمزم سے ہے، مائنورٹی کے مسائل سے ہے۔ تو اس وقت جو بیرونی طاقتیں ہیں جو پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھنا چاہتی ہیں، بلکہ کوشش کر رہی ہیں کہ بلیک لسٹ میں رکھا جائے، وہ پیڈ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کروانا چاہ رہے ہیں۔ دیکھیں، جو احمدی کو مارتا ہے وہ پاکستان کا دشمن ہے، کسی بھی مائنورٹی کو اس طریقے سے قتل کرتا ہے اور ہوا میں غائب ہو جاتا ہے، وہ پاکستان کا دشمن ہے۔ یہ کیوں سمجھ نہیں آ رہی ہم لوگوں کو؟ تو ہم کس طریقے سے یہ بلیم گیم کرتے ہیں کہ جی مسلمان مار رہے ہیں، صرف احمدیوں کو ٹارگٹ نہیں، پاکستان کی اسٹیٹ کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ اور انفارچونیٹلی کچھ احمدیز بھی اس پروپیگنڈے کا حصہ بن چکے ہیں، سوشل میڈیا کے اوپر پوری کیمپین سٹارٹ کر دی گئی ہے، پاکستان کی اسٹیٹ انٹینشلی یہ کام کروا رہی ہے، یہ اسٹیٹ اون ٹیررزم ہے، ایکسٹریمزم ہے، اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں۔ حالانکہ جو اس وقت رجیم بیٹھی ہے، اس وقت حکومت ہے، سب لوگ جانتے ہیں۔ دوسرا ایجنڈا کیا ہے؟ دوسرا ایجنڈا مجھے لگتا ہے کہ جماعت احمدیہ کا اس میں بینیفٹ ہے۔ یورپ کے اندر اب ایک تحریک چل رہی ہے ویسٹ کے اندر کہ جو امیگرینٹس آ رہے ہیں ریلیجس بیس کے اوپر، تو یہ کئی لوگ فراڈ کر رہے ہیں، 420 کے کیس ہیں، تو ان کیسز کو وہاں پر چونکہ جماعت احمدیہ کی بہت بڑی تعداد ہے جو وہاں ریفیوج اور ازائلم لے کر بیٹھی ہوئی ہے، تو ان کی وہاں رہنے کو، سروائیول کو یقینی بنانے کے لیے ان کو ان ملکوں کے اندر حالات خراب کرنا ان کے فائدے میں ہے۔ تو ان ملکوں کو، پاکستان جیسے ملکوں کو، مسلم ممالک کو ڈی اسٹیبلائز کرنا اور ان کو ریلیجسلی ایکسٹریم پورٹرے کرنا، یہ ان کے حق میں ہے، کیونکہ وہاں ان کا سروائیول ڈیپینڈ کرتا ہے ان چیزوں کے اوپر۔ ہر قتل کو یا ہر مرڈر کو وہ ریلیٹ کر دینا کہ پاکستان اسٹیٹ بیس ہے یا پاکستان کی حکومت جو سپورٹ کر رہی ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ اس سے 2 گنا فائدے حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ ایک تو پاکستان کی اسٹیٹ کو FATF میں اکانومیکلی ڈیمیج کرنا، اس کے امیج کو۔ آپ کو پتہ ہے بھی ریسنٹلی UN ہیومن رائٹس کونسل کے ووٹ جو ہے وہ الیکشنز ہوئے ہیں، اس میں پاکستان نے ہائیسٹ رینک حاصل کیا، 169 ووٹ کیے ہیں 193 کنٹریز کے اندر سے، تو پاکستان ٹاپ رینک پہ رہا ہے، ہیومن رائٹس کونسل میں الیکشن جیتا ہے الحمدللہ، 3 سال کی اس نے سیٹ سیکیور کی ہے۔ یہ ہضم نہیں ہو رہی چیزیں، تو اس طرح کے ٹارگٹ کیے جا رہے ہیں۔ ان کو پوری ایمانداری کے ساتھ، پورے انصاف کے ساتھ کام لینا چاہیے کہ جب بھی کوئی مرڈر ہوتا ہے اس کے 1 سے 2 ایکسکیوزز پیش کیے جا سکتے ہیں۔ پاکستان میں درجنوں کے قریب لوگ قتل ہو رہے ہیں، کیا ہم سب کو اسی طریقے سے ریلیٹ کر کیا مسائل کا حل کر سکتے ہیں؟ کیا یہ مسلسل جاری رکھیں گے؟ میرا صرف یہ سوال۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ عامر حق صاحب، بہت شکریہ۔ ناظرین آپ کا بھی بہت شکریہ۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ معاملہ کس طرح سے ہے اور آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ نیچے آپ کمنٹ سیکشن میں لکھ سکتے ہیں۔ مزید معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر لیجئے تاکہ آپ کو اپڈیٹس ٹائم پہ ملتی رہیں۔ تھینک یو سو مچ۔